नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका इस्तकबाल करते हैं। एक नई सुबह के साथ आपका महबूब प्रोग्राम राह नजात लेकर हाज़िर खिदमत है। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन इस स्टूडियो की रौनक को दुबारा कर रहे हैं मशहूर मारूफ आलिम दीन जनाब मौलाना महमूद अहमद साहब। आइए मिलकर इस्तकबाल करते हैं आप सबकी तरफ से और हमारी तरफ से। पुरतपा खैर मक़दम है मौलाना साहब, खुश आमदीद। नाज़रीन आप सबका भी इस्तकबाल है और आपके सवालात भी यकीनी तौर पर हमारे इस प्रोग्राम का हिस्सा बनेंगे, लेकिन उससे पहले आप सबको भी इंतज़ार होता है उस गुफ्तगू का जो मौलाना साहब के तवस्सुत से आप सब तक पहुँचाई जाती है। हमारा आज का मौजू है कुरान मजीद को समझ कर पढ़ने की फ़जीलत। नाज़रीन कुरान मजीद के बारे में दफ्तर के दफ्तर सियाह किए जा सकते हैं। इसकी खूबियों, इसकी अज़मत के बारे में जो कुछ कहा जाए कम है। ये अल्लाह ताला का वो कलाम है जो 1450 साल गुजर जाने के बावजूद महफूज है अपनी असली सूरत में। एक ज़ेर ज़बर ज़रा सी भी तहरीफ नहीं हो सकी इसमें, क्योंकि अल्लाह ताला का फरमान है कि इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून, कि इस कुरान पाक को हमने नाजिल किया है और इसकी हिफाजत का ज़िम्मा भी हमारे ऊपर है। तो हम देखते हैं कि न सिर्फ ये कि लाखों हुफ़्फ़ाज़ के सीनों में, करोड़ों हुफ़्फ़ाज़ के सीनों में ये महफूज है, बल्कि दुनिया में सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली मुक़द्दस किताब कुरान मजीद है। फिर भी हम ये देखते हैं कि कुरान मजीद को हमने सवाब के तौर पर पढ़ने का मामूल तो बना रखा है, लेकिन ऐसे कितने लोग हैं जो कुरान मजीद को समझ कर पढ़ते हैं और इसकी तिलावत का भरपूर हक़ अदा करते हैं। कुरान मजीद को समझ कर पढ़ना क्यों ज़रूरी है ये हम मौलाना साहब से जानते हैं, क्योंकि हम ये भी जानेंगे मौलाना साहब आपसे कि कुरान पाक जिसका मौजज़ा ये है कि अगर पत्थरों पर पढ़ा जाए तो पत्थर पिघल जाए, नरम हो जाए। हज़रत उमर फ़ारूक पर जिस चीज़ की असर पजीरी ने उनके दिल की दुनिया बदल दी वो कुरान मजीद है। जिन्होंने जब ये कलाम सुना तो ना सिर्फ ये कि वो अल्लाह पर ईमान ले आए, बल्कि अपने इलाके में जाकर वो दाई बन गए, मुबल्लिग बन गए। तो ये कुरान मजीद आज हम जब पढ़ते हैं तो इसकी असर पजीरी क्यों हमारे दिलों पर नहीं होती? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी किताबिहिल हकीम, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्न हाज़ल क़ुरआन यहदी लिल्लती हिय अक़वम। कुरान करीम एक हिदायत वाली किताब है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसको पूरी कायनात और पूरी इंसानियत की हिदायत के लिए नाजिल किया है। लेकिन कुरान करीम के साथ में वाबस्तगी और उससे ताल्लुक़ और उससे मोहब्बत और कुरान करीम क्या कह रहा है उसका जानना बेहद ज़रूरी है। आज हम लोग कुरान शरीफ की तिलावत करते हैं, कुरान शरीफ पढ़ते हैं, लेकिन सिर्फ़ इबारत ख़्वानी करते हैं। बेशक इबारत ख़्वानी करने से, उसकी तिलावत करने से सवाब तो मिल रहा है, लेकिन अल्लाह हमसे क्या कहना चाहता है, अल्लाह हमसे क्या मुतालबा कर रहा है और कुरान करीम के मक़ासिद, उसके अग़राज़ क्या हैं, उसको हम नहीं समझ पाते। बेशक कुरान शरीफ के साथ में अगर वाबस्तगी हो जाए, उससे ताल्लुक़ हो जाए, उससे मोहब्बत हो जाए, तो कुरान शरीफ दुनिया की तमाम नशेब व फ़राज से, तमाम बुराइयों से, बेहयाइयों से बचा करके इंसान को मंज़िल मक़सूद तक पहुँचा सकता है। बेशक मौलाना साहब, यहाँ हम देखते हैं जैसे आपने बताया कि एक ज़ाब्ते हयात, एक मंशूर हयात है जो ता क़यामत लोगों की हिदायत और रहनुमाई का काम अंजाम देता रहेगा। जो बीच में गैप नज़र आता है, जो खला है, वो कुरान पाक को समझ कर पढ़ना है। हज़रत अली करमुल्लाह वजहू का एक कौल याद आता है कि जब मैं चाहता हूँ अल्लाह से बात करना तो मैं नमाज़ पढ़ता हूँ, और जब मैं ये चाहता हूँ कि अल्लाह मुझसे बात करे तो मैं कुरान पाक पढ़ता हूँ। तो हम देखते हैं कि कदम कदम पर इस पर रहनुमाई मौजूद है, लेकिन हमने इसे सिर्फ सवाब का ज़रिया क्यों बना रखा है? वो कौन सा ऐसा यानी हमारे जहनों का तसव्वुर है, नज़रिया है, जिसे कि हमने सिर्फ कुरान पाक को सवाब तक, हुसूल सवाब तक ही महदूद कर दिया है? ये तग़य्युर हमारी ज़िंदगी में कहाँ और कब रूनुमा हुआ? अगर हम अपनी पूरी तारीख़ को देखते हैं, रसूल पाक की ज़िंदगी मौजूद है, सहाबा इकराम की ज़िंदगी मौजूद है, और उसके बाद जो दौर आता है, कहाँ ऐसा कोई इनकलाब, फ़िक्री इनकलाब ऐसा रूनुमा हुआ कि जिसने कुरान पाक को सिर्फ सवाब तक, हुसूल सवाब तक महदूद कर दिया? देखिए, कुरान करीम को सिर्फ हुसूल सवाब के लिए पढ़ना, मैंने बतलाया कि ये तो कार्य सवाब तो है ही है,
لیکن قرآن شریف کو سمجھ کر کے نہ پڑھنا یہ ہم لوگوں کی بڑی کاہلی اور سستی ہے اور بڑی کچ فہمی والی بات ہے، اور بہت ہی ماتم کرنے کا جی کہتا ہے کہ جس مذہب کی کتاب ہے اور جن لوگوں کی کتاب ہے یہ، وہی لوگ قرآن شریف کو سمجھنا نہیں چاہتے ہیں، وہی لوگ قرآن شریف کو پڑھنا نہیں چاہتے ہیں، وہی لوگ قرآن شریف کو سیکھنا نہیں چاہتے ہیں۔ دیگر تمام علوم جو اس دنیا میں رائج ہیں اس کو حاصل کرنے کے لیے کتنی تگ و دو ہو رہی ہے، کتنی محنت ہو رہی ہے، کتنی جانفشانیاں ہو رہی ہیں، لیکن جو آپ کی مذہبی کتاب ہے جہاں سے ہدایت ملنا ہے، جہاں اللہ رب العزت نے دنیا اور آخرت کے تمام فوائد و ثمرات حاصل ہونے والے بتلائے ہیں، پرانے قوموں کے جو عروج و زوال کے واقعات ہیں وہ بیان کیے ہیں، احکامات بیان کیے ہیں، آپ اسی کو نہیں پڑھنا چاہتے ہیں اور اسی کو نہیں سمجھنا چاہتے ہیں۔ اگر سمجھ کے پڑھا جائے تو انشاءاللہ العزیز دل کی دنیا بدل جائے گی۔ اور آپ نے واقعہ سنا ہوگا علامہ عبد المجید دریابادی صاحب کا، ان کا عقیدہ جو پچھلے ایام میں تھا وہ کمیونسٹ تھے، دہریے تھے، وہ نہیں مانتے تھے کہ اللہ کی ذات کیا ہے، وہ نہیں مانتے تھے کہ رسول اللہ کیا ہے۔ قرآن شریف کے مطالعے کی بات آئی اور قرآن شریف کی پڑھنے کی بات آئی تو ایک حضرت نے ان سے فرمایا کہ دیکھو عبد المجید دریابادی، تم عربی میں ایم اے کر رہے ہو، تم عربی میں ایم اے کر رہے ہو، اور اتنا تو تم ضرور مانتے ہو کہ قرآن شریف عربی کی سب سے بہترین کتاب ہے، از راہ مطالعہ ہی تم اس کو پڑھ لیا کرو۔ لیکن چونکہ عربی جانتے تھے، وہ عربی زبان سمجھتے تھے، اس کا مفہوم مطلب سمجھتے تھے، اس کا معنی جانتے تھے، اس لیے از راہ مطالعہ انہوں نے قرآن شریف کو پڑھنا شروع کیا۔ وہ شخص جو اس سے پہلے اللہ کو نہیں مانتا تھا، رسول اللہ کو نہیں مانتا تھا، قیامت کو نہیں مانتا تھا، بعث بعد الموت کو نہیں مانتا تھا، وہی اللہ کا ماننے والا ہو گیا، وہی رسول اللہ کا ماننے والا ہو گیا، اور اللہ رب العزت نے اسی کے دست قلم سے تفسیر ماجدی کے نام سے ایک تفسیر لکھوائی ہے۔ سبحان اللہ۔ واقعی مولانا صاحب، یہاں آپ دیکھیں ایک اہم بات اور سامنے آ رہی ہے اس گفتگو میں کہ وہ لوگ جو عربی جانتے ہیں، اہل عرب جن کی زبان میں قرآن پاک نازل ہوا، وہ یقیناً اسے سمجھتے ہیں، ان کی زندگیوں میں بھی یہ کہیں نہ کہیں ہمیں نظر آتا ہے، حتی الامکان کوشش ہوتی ہے کہ وہ اس پر عمل پیرا بھی ہوں۔ لیکن ہم جو ہماری زبان نہیں ہے، ہم انگلش سیکھنے کے لیے تگ و دو کرتے ہیں، فرینچ کے لیے یا جرمن کے لیے، جاپانیز کے لیے، یہ تمام زبانوں کو سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن قرآن پاک جو کہ اللہ تعالیٰ کے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے لیے ایک رہتی دنیا تک کے لیے ضابطہ حیات ہے، زندگی کی چھوٹی بڑی رہنمائی وہاں موجود ہے، ہم اس عربی زبان کو سیکھنے کی کوشش کیوں نہیں کرتے، یا کم از کم قرآن پاک پڑھتے ہوئے اس کے ترجمے پر غور کیوں نہیں کرتے، تھوڑا سا وقت اس کے ترجمے کے لیے مخصوص کیوں نہیں کرتے؟ پہلی تو کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہر مسلمان کو، ہر مومن کو، اور فرمایا گیا ہے طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ، علم کا حاصل کرنا یہ فرائض میں سے ہے، اور علم کے بارے میں جو فرمایا گیا ہے کہ علم دو چیزیں ہیں، قرآن اور اللہ کے رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان۔ تو سب سے پہلے مسلمانوں کو کوشش یہ ہونی چاہیے، اور ہر شخص کی کوشش ہونی چاہیے کہ وہ عربی زبان سیکھے، تاکہ اللہ اس سے کیا کہنا چاہ رہا ہے اور اللہ اس سے کیا گفتگو کرنا چاہ رہا ہے اس کو معلوم ہو سکے۔ اور دراصل یہ ہم لوگوں کی اپنے دین سے، اپنے مذہب سے، اپنی کتاب سے، قرآن سے بے تعلقی اور بے دلی اور بے لگی کی ایک دلیل ہے۔ ورنہ ہم نے یہ سمجھ رکھا کہ بھئی انگریزی کے اندر بہت سارے ذرائع ہیں کامیابی کے، فرنچ میں بہت سارے ذرائع ہیں کامیابی کے، دنیا کے حصول کے اور دنیا طلبی کے، اس لیے لوگ اس کو حاصل کر رہے ہیں، اور ہم نے یہ تصور کر رکھا ہے کہ عربی زبان میں یا عربی زبان کے سیکھنے میں دنیا کے کوئی فوائد نہیں، کوئی ثمرات نہیں ہیں، اس لیے مسلمان اس کی طرف راغب نہیں ہو رہا ہے۔ اگر مسلمان یہ سوچ لے کہ بھئی یہ تو ہماری اللہ کے رسول کی زبان ہے، قرآن کی زبان ہے، مرنے کے بعد ہماری وہی زبان ہوگی، تو کم سے کم اتنی عربی زبان سیکھ لیں جس سے ہم اپنی کتابوں کو، قرآن کو اور حدیث کو سمجھ لیں، تو اس کے لیے بہت ہی اچھا ہوگا۔
بالکل ماں صاحب، عربی زبان تو سیکھنا بہت ضروری ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر ہمارے پاس کچھ کالز ایسی آتی ہیں، کالرز ایسے آتے ہیں جو کہتے ہیں کہ میں قرآن پاک پڑھا ہوا نہیں ہوں، اب میری عمر بھی نہیں ہے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کیا حضرت ابوبکر صدیق کی ریش مبارک سفید نہیں تھی؟ کیا ایسے صحابہ کرام موجود نہیں تھے جنہوں نے کہ اپنی عمر کے آخری حصے میں قرآن پاک سیکھا؟ سب تو پڑھے ہوئے نہیں تھے. تو پڑھنے کی کوئی عمر مخصوص نہیں ہے، گود سے گور تک کا یہ ایک مرحلہ ہے. تو قرآن پاک کو پڑھنے کے لیے انسان کا آخر یہ سوچنا کہ اب میری عمر نکل گئی، میں صرف انگلی پھیر لوں تو مجھے ثواب ہو جائے گا، یا میں کسی اور زبان میں، جیسے بہت سے لوگ کہتے ہیں مجھے عربی نہیں آتی، اردو نہیں آتی، میں اس کو دیوناگری میں یا رومن میں پڑھ لوں، تو کیا قرآن پاک کو پڑھنے کا حق یا سمجھنے کا حق ادا ہو جائے گا؟ ایک حدیث آ رہی ہے آج اس موقع پر، فرمایا ہے آقائے نامدار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اطلب العلم من المہد الی اللحد، علم حاصل کرو ماں کی گود سے قبر میں جانے تک. اور ایسا بہت سا تجربہ بھی ہوا ہے. میں جہاں بھی رہتا ہوں، جس مسجد سے میرا تعلق ہے، فجر کی نماز کے بعد میں نے تعلیم بالغان کا انتظام کیا تھا، اور ایک عام اعلان تھا میرا کہ جو بھی فجر کی نماز کے بعد قرآن شریف سیکھنا چاہے وہ سیکھ سکتا ہے. اور میں مستقل کم سے کم 10 سال سے اس کام کے لیے بیٹھتا رہا. الحمدللہ ثم الحمدللہ اس کے بڑے خاطر خواہ فائدے نظر آئے ہیں. ایک صاحب تھے، فیکٹری میں کام کرتے تھے، وہ پیٹرن ماسٹر تھے. ان کی زندگی بڑی عجیب و غریب تھی، گزر رہی تھی، اور شراب نوشی اور دیگر تمام چیزیں. تو جو ائمہ ہیں اور علماء ہیں ان کا بھی کردار اور رول بہت اچھا ہونا چاہیے معاشرے کو صحیح سمت میں لانے کے لیے، اپنے خطبات کے ذریعے، اپنی تقریروں کے ذریعے. تو ایک جمعے میں میری بات ان کو پسند آ گئی، اور کسی طریقے سے ان کی ہم سے ملاقات ہوئی. انہوں نے ہم سے کہا ہم قرآن شریف سیکھنا چاہتے ہیں، ہم قرآن شریف نہیں پڑھ پائے. میں نے کہا کوئی بات نہیں، آپ انشاءاللہ قرآن شریف سیکھ جائیں گے، آپ محنت کریں، کوشش کریں، اور میں آپ کا ساتھ دوں گا. آپ یقین مانیں 45 سال سے کیوں زیادہ عمر ان کی، بچے بڑے بڑے ہیں، ان کے بچوں کو شادیاں بھی ہو گئی ہیں، اور زبان میں لکنت، زبان بالکل ٹوٹتی نہیں تھی. لیکن اس شخص نے اتنی کوشش کی کہ واقعی میں تعریف کرتا ہوں ان کی، اور میں بھی ان کا ساتھ دیتا رہا کہ ایک ایک آیت کو، ایک ایک لفظ کو کئی بار کہتا تھا. اور الحمدللہ انہوں نے 4-5 سپارے قرآن شریف کی پڑھ لیے، اور اللہ نے ایسی محبت اس شخص کے دل میں ڈالی ہے قرآن شریف کی کہ بغیر جب قرآن شریف کی تلاوت نہیں کر لیتا ہے تب تک اس کو چین نہیں آتا. 5 وقتہ نمازوں کا پابند ہے، اپنی فیکٹری میں مصلی رکھتا ہے، جب نماز کا وقت ہو جاتا ہے تو اسی کیبن میں مصلی ڈال کے نماز پڑھ لیتا ہے. اور عشاء کے بعد کا معمول ہے ان کا کہ عشاء کی نماز کے بعد روزانہ قرآن شریف کی تلاوت کرتے ہیں، اس کے بعد اپنے گھر کو جاتے ہیں. بالکل مولانا صاحب، یہ قرآن کریم کا اعجاز ہے جو دلوں کی دنیا کو بدل دیتا ہے. حضرت لبید جن کو کہتے ہیں کہ یہ ملک الشعراء تھے اور سبع معلقہ کے آخری شاعر ہیں، ان سے اسلام قبول کر لینے کے بعد حضرت عمر فاروق نے فرمایا کہ لبید شاعری نہیں کرتے. تو انہوں نے بہت خوبصورت بات کہی کہ بعد القرآن، کیا قرآن کے بعد کوئی ایسا کلام ہے کہ جو کہ قرآن کریم کے مقابلے میں رکھا جائے، یا جس کی نظیر ہو، یا جس کا اعجاز ایسا ہو جیسا کہ واقعہ آپ نے بیان کیا. لیکن اس میں علماء کا رول، علماء کرام کا رول بہت اہم ہے. جیسے آپ نے بھی بتایا کہ آپ نے انہیں وقت دیا، اس جانب متوجہ کیا. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بہت بڑی ذمہ داری علماء کرام پر ڈالی ہے کہ بلغوا انی ولو آیا، یعنی حدیث کی بھی بات بھی کر سکتے ہیں، قرآن پاک کی تعلیم بھی دے سکتے ہیں. تو یہ کمی کہاں دکھ رہی ہے علماء کرام کی زندگی میں؟ یہ رول کم کیوں ہوتا جا رہا ہے، معدوم کیوں ہوتا جا رہا ہے؟ بات دونوں طرف سے ہے، عوام کی طرف سے بھی ہے اور علماء کی طرف سے بھی ہے. میں اپنے مسجد میں بار بار اس بات کو کہتا ہوں عوام سے کہ آپ جہاں بھی کہیں ہیں، جس محلے سے بھی آپ کا، جس علاقے سے بھی آپ کا تعلق ہے، آپ اپنے علماء سے تعلق بنا کے رکھیں، ان سے ملتے رہیں، مسائل پوچھتے رہیں. آپ علماء سے دوری بنا کے رکھیں گے تو آپ کو فائدہ حاصل نہیں ہوگا. آج حالات یہ ہیں کہ عوام کی علماء سے دوری ہو گئی ہے. کیوں ہے مولانا صاحب؟ حالات ایسے کیوں ہیں؟ اسباب کیا ہے؟ علماء سے دوری کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ عوام اپنے تگ و دو میں، اپنے کاروبار میں اور اپنے مشاغل میں لگے ہوئے ہیں. وہ سوچتے ہیں کہ وہاں جائیں گے تو شاید ہمارا وقت خراب ہوگا. دینداری ان کے اندر نہیں ہے، اور صحیح فکر اور سوچ ان کے اندر نہیں ہے.
اگر علماء کے پاس میں بیٹھیں گے کم سے کم اگر ان کو خیر کی بات نہیں ملے گی تو شر سے تو محفوظ رہیں گے۔ اور میں اس بات کو بھی بار بار کہتا ہوں کہ کم سے کم 3 چیزیں ایسی ہیں جن سے آپ کا تعلق ہونا چاہیے۔ قرآن شریف سے آپ کا تعلق ہو، علماء سے آپ کا تعلق ہو، اور مساجد سے آپ کا تعلق ہو۔ یہ تینوں چیزیں پاور ہاؤس کا کام دیں گی آپ کو، آپ کے ایمان میں، آپ کے عمل میں انشاءاللہ العزیز افزائش ہوگی، اور وہاں سے آپ کو ایمانی حرارت اور قوت آپ کو ملے گی۔ مولانا صاحب ہم دیکھتے ہیں کہ رمضان مبارک میں یہ تعلق بڑا گہرا ہو جاتا ہے، مساجد سے بھی ہو جاتا ہے، علماء اکرام سے بھی ہو جاتا ہے، تراویح سے بھی ہو جاتا ہے، لیکن مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے، من اپنا پرانا پاپی ہے برسوں میں نمازی ہو نہ سکا، تو یہ نمازی بن نہ سکا۔ تو یہ بات ہے مولانا صاحب کہ وہ 1 مہینہ جو ہمارا تربیتی پیریڈ ہوتا ہے وہ صرف اتنا مختصر کیوں ہوتا ہے کہ اس 1 مہینے کے بعد پھر بہت سی مساجد ویران ہو جاتی ہیں، علماء اور لوگوں کے درمیان جو دوریاں ہیں وہ پھر بڑھ جاتی ہیں، پھر 11 مہینوں کی منتظر ہوتی ہیں، یہ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اولاً تو وہ رحمت کا مہینہ ہے، اللہ رب العزت کی طرف سے رحم و کرم کا ایک بارش برستی ہے، شیطان بھی قید کر لیے جاتے ہیں، تو جتنا زور اور ایام میں شیاطین کا انسانوں کے اوپر رہتا ہے ان ایام میں کم ہو جاتا ہے۔ اور ایک عام تصور ہے کہ بھئی رمضان شریف ہے تو رمضان شریف کے مہینے میں نماز پڑھیں گے، ایک نفل پڑھیں گے تو فرض کے برابر ثواب ملے گا، فرض پڑھیں گے تو 70 فرائض کے برابر ثواب ملے گا، تو یہ بھی خیال تصور رہتا ہے۔ اور دیکھا دیکھی بھی کچھ لوگ مسجد کی طرف جاتے ہیں تو ایک اچھا ماحول رہتا ہے، اس بنیاد پر ایک دوسرے کو دیکھ کر کے دوسرے کی طبیعت پہ اچھا اثر پڑتا ہے۔ بالکل، موقع ملا تو انشاءاللہ اس موضوع پر اور بھی بہت ساری باتیں آپ سے جانیں گے۔ 2 کالرز ہمارے ساتھ ہیں، شگفتہ صاحبہ اور وسیم بھائی۔ وسیم بھائی تھوڑا سا انتظار، شگفتہ صاحبہ سوال بتائیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بہن۔ جی بہن، میرا یہ کہنا ہے میں بہت پریشان ہوں جی، میرے شوہر ہے نا وہ کسی وجہ سے کسی بات کا لفڑا ہو گیا تھا، وہ جو ہے نا 1 سال سے ہم سے بات نہیں کرتے ہیں، ہمارا دل سمجھاتا ہے لیکن وہ سمجھتے نہیں ہیں، اور 1 سال سے مجھ سے بات نہیں کرتے، ہم بہت پریشان ہیں۔ ایسی دعا بتا دیجیے کہ جو ان کے دل پہ رحمت ہو اور ان کے دل میں آ جائے کہ ہم ان سے بات انشاءاللہ۔ یہ بتائیے کہ کس وجہ سے آپ سے بدگمانی ہوئی ہے، کیا وہ وجہ درست تھی؟ مجھ سے نہیں ہوئی ہے، مجھ سے کچھ نہیں ہوا ہے، وہ میرے بھائی ہیں نا انہیں سے ہوا ہے، زمین کے بارے میں لفڑا تھا، میرا گھر میکے میں ہے، تو ان کو جو ہے نا وہ زمین کے بارے میں کچھ لفڑا ہو گیا۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے، جی جی آپ کی بات ہم تک پہنچ گئی۔ وسیم بھائی آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ مولانا صاحب کو بھی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ ایک ہمارا لڑکا 19 سال کا ہو گیا ہے، جی محسن احمد نام ہے بچے کا، وہ محسن احمد کے نام حقیقہ کرانا چاہتا ہوں، تو کیا طریقہ ہے اس کا، کیا مولانا صاحب سے جاننا چاہتا ہوں۔ جی بہت بہتر۔ اور دوسرا سوال، ایک چھوٹا بچہ ہے، اس کی 9 سال کی عمر ہے، انس نام ہے، محمد انس، اس بچے کا حقیقہ کرائیں تو اس کا کیا طریقہ ہے؟ بہت بہتر، تھوڑا سا انتظار درکار ہے کیونکہ یہاں ایک چھوٹا سا بریک لے رہے ہیں، بریک کے بعد ملتے ہیں انشاءاللہ۔ ناظرین وقفے کے بعد ایک بار پھر آپ سب کا استقبال ہے۔ شگفتہ پروین صاحبہ ہمارے ساتھ ہیں۔ جی بہن سوال بتائیے۔ دراصل میں ان کا بیٹا بات کر رہا ہوں۔ جی جی بتائیے سوال کیا ہے؟ جی میں ان کا بیٹا بات کر رہا ہوں، پروین کا۔ جی جی بتائیے آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی ان کا ایک سوال یہ تھا کہ وہ یہ پوچھنا چاہتی تھی کہ جیسے ان کے ماں باپ کا انتقال ہو چکا ہے، جی، اور وہ چاہتی ہیں کہ وہ کچھ مطلب کبھی کبھی خواب دیکھتی ہیں کہ ان کے ماں باپ کی روح جو ہے وہ پریشان ہے کسی وجہ سے، جی، تو وہ چاہتی ہیں کہ مجھے کیسے معلوم چلے گا کہ وہ کس پریشانی میں ہے اور میں ان کے لیے کیا ایسا کر سکوں جس سے ان کی وہ پریشانی مطلب ان کی روحوں کو آرام مل جائے۔ جی ٹھیک ہے، غور سے سنیے مولانا صاحب کیا فرما رہے ہیں۔ جی مولانا صاحب اسی سوال سے ہم شروع کرتے ہیں۔ جہاں تک خواب میں یہ دیکھنا کہ وہ پریشان ہیں، ان کی روح پریشان ہے، تو جو بھی ان کے ورثہ ہیں ان کو چاہیے کہ ان کے لیے ایصال ثواب کریں۔ شیخ زکریا رحمۃ اللہ علیہ نے فضائل اعمال میں
اس طرح کے ایک واقعہ لکھا ہے اور ایک بات کی طرف اشارہ فرمایا ہے کہ جو روحیں ہوتی ہیں وہ قبروں کے اوپر رات میں آ جاتی ہیں اور اپنے اپنے رشتہ داروں کی طرف سے ایصال ثواب کا انتظار کرتی ہیں۔ جب کوئی شخص ایصال ثواب کرتا ہے صدقہ خیرات کے ذریعہ، تلاوت کے ذریعہ اور دیگر ذرائع کے ذریعہ، تو فرشتے خوان میں، دسترخوان میں اس کے نیکیوں کو اور حسنات کو لپیٹ کر کے اس کو دیتے ہیں اور وہ خوشی خوشی اس کو لے کر کے چلا جاتا ہے۔ اور جن لوگوں کے رشتہ دار اعزاء اقربا کچھ ایصال ثواب نہیں کرتے ہیں، وہ بیچارے مایوس ہو کر کے وہ روحیں واپس چلی جاتی ہیں۔ تو مرنے والے کے جو رشتہ دار ہیں، بیٹے ہیں، ماں باپ ہیں، یہ جو بھی رشتہ دار ہیں، اعزاء اقربا ہیں، ان کا یہ حق بنتا ہے کہ مرنے کے بعد میں مرنے والے کے لیے ایصال ثواب کرتے رہیں۔ بہترین ایصال ثواب مختصر لفظوں میں جاننا چاہیں کیونکہ وریثہ فون لائن پہ موجود ہیں، بہترین ایصال ثواب کیا ہے مولانا صاحب؟ قرآن شریف کی تلاوت کر کے اس کا ثواب پہنچاتے رہیں اور مختصر انداز میں 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لیں اور سورہ اخلاص پڑھ کر کے اللہ رب العزت سے دعا کریں کہ اللہ جو کچھ ہم نے پڑھا ہے اس کا ثواب فلاں مرحوم کو پہنچا دیں۔ بہت شکریہ۔ وریثہ بتائیے سوال کیا ہے آپ کا؟ ہلو جی وریثہ صاحبہ فرمائیے۔ جی میں السلام علیکم۔ وعلیکم میں السلام۔ یہ کہہ رہی تھی ایک تو دوائی میں بہت زیادہ بیمار رہتی ہوں اور دوائی میرے کوئی اثر نہیں کر رہی ہے اور گھر میں ہمیشہ لڑائی جھگڑے رہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تھوڑا سا انتظار۔ سب سے پہلا سوال لیں گے ہم شگفتہ صاحبہ کا۔ بھائیوں کے ساتھ زمین کا کچھ تنازع تھا جس کی وجہ سے، جس کی پاداش میں ان کے شوہر نے ان سے بات 1 سال سے ترک کر رکھی ہے، یہ کتنا غلط ہے مولانا صاحب؟ دیکھیے ترک تعلق بہت ہی نامناسب ہے اور حدیث پاک میں تو ترک تعلق کے بارے میں یوں کہا گیا ہے کہ اگر 3 دن تک کوئی آپس میں ترک تعلق کر لے تو اس کی نماز وغیرہ قبول نہیں ہوتی ہے، اس کی نماز قبول نہیں ہوتی ہے۔ تو یہاں تو میاں بیوی کا مسئلہ ہے، بڑا نازک مسئلہ ہے اور ان دونوں کو آپس میں بات چیت کر لینا چاہیے۔ یہ تو چاہتی ہیں، وہ نہیں چاہتے، پھر کیا کریں؟ تو ان کو منانے کی کوشش کرنی چاہیے اور اس کے لیے کوشش یہ کریں کہ ہر جمعے کی نماز کے بعد سورہ جمعہ 3 مرتبہ پڑھ لیں، اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں۔ اللہ رب العزت کے ذات عالی سے امید ہے کہ ان کا دل نرم ہوگا انشاءاللہ۔ وسیم بھائی کا سوال ہے، 20 سال عمر ہے لڑکے کی اور ایک 9 سال کا ہے، دونوں کو عقیقہ کرنا چاہتے ہیں، طریقہ کیا ہو اور کس طرح کریں؟ دیکھیے جو سنت طریقہ ہے عقیقے کا وہ یہ ہے کہ 7ویں دن بچوں کے عقیقے ہونے چاہیے۔ لڑکا ہے تو اس کی طرف سے 2 حصے، لڑکی ہے تو اس کی طرف سے 1 حصہ، اور 7ویں دن اس بچے کے بال موٹ کر کے اس کے برابر چاندی یا چاندی کے عوض میں کچھ روپیہ وغیرہ صدقہ کر دینا چاہیے۔ اگر کسی وجہ سے اس وقت نہ کر پائے آپ تو کوشش یہ ہونی چاہیے جب اللہ آپ کو توفیق دے تو 7ویں دن کا لحاظ کر کے کہ وہ 7واں دن آگے کا پڑے گا 14، 21 اس انداز سے ایک کاؤنٹ کر کے اور اس کو گن کر کے اس دن میں ان کو عقیقہ کرنا چاہیے۔ جی اگر جیسے اتنی عمر گزر چکی ہے تو بھی کوئی مذائقہ نہیں، جب موقع ہو تب کر دیں؟ لیکن سنت طریقہ تو وہی ہے، لیکن یہ ہے کہ نہ کرنے سے یہ اب کر لینا بہتر ہے، لیکن سنت طریقہ تو وہی ہے اور اللہ کے رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات ثابت ہے کہ 7ویں دن آپ نے عقیقہ کیا ہے اپنی نمازوں کا۔ جی بہت بہت شکریہ، امید ہے کہ بھائی جواب آپ تک پہنچا۔ اسرار صاحب آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی اسرار بھائی، میں 5 سال ہو گئے کسی بھی کام میں ہاتھ ڈال دوں، میں چور کا کام کرتا ہوں، بدلے داری کرتا ہوں۔ جی ٹھیک ہے، آپ نے بتایا کہ کام میں جو ہے وہ فائدہ نہیں ہوتا یا خیر و برکت نہیں ہے۔ عبدالجلیل صاحب آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ ہمارا سوال کیا ہے؟ ہمارا گھر کیا ہے، بہت تکلیف ہے۔ جی کس طرح کی تکلیف؟ ہاں 2 لڑکیاں ہیں، ان کی 2 عورتیں ہیں، وہ دونوں بھی بہت تکلیف ہوتے ہیں، دونوں گھر کے باہر ہیں۔ یعنی آپ کی بہویں آپ کے بیٹوں کو تکلیف دے رہی ہیں؟ ہیلو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی بہن، ہاں میں سائرہ بات کر رہی کابل سے۔ جی جی بتائیے۔
तो हमारे घर की नहीं जरा बहुत तकलीफ बहुत परेशानी हो रही है। हाँ और 2 लड़कियां हैं हमारे, तो एक लड़की है जी सबकी शादी होकर है जी। हाँ, तो 2 लड़के के जो औरत है हमारे भवा जो है ना वो बहुत हैरान और बहुत तकलीफ कर रही, और इधर हमारे पास रहने को ही वो तैयार नहीं है जी। क्या वजह है, आपके साथ वो क्यों नहीं रहना चाहती हैं? वही हमारे को बात मालूम नहीं होती इधर क्यों नहीं रहना चाहते, और उनको अलग भी रखेंगे तो वो उधर भी नहीं रखते ढंग से, जी इधर से भी निकल के जाके मैके को झगड़ा करके। बिल्कुल, ये आपने बात जो बताई कि अगर उनको अलहदा भी रखा जा रहा तो वहाँ भी वो बसने को तैयार नहीं है, मायके की राह पकड़ती हैं। ये तरीका कितना गलत है मौलाना साहब? बहुएं जी, अच्छा 2 बहुएं हैं जो कि अलग भी रहने को तैयार नहीं, साथ भी रहने को तैयार नहीं। उन्होंने कहा वो झगड़ा करके अपने मायके चली जाती हैं। उसका सबसे बेहतर तरीक़ा तो ये है जो ख़ानदान के जो ज़िम्मेदार लोग हैं वो उनको बैठ के समझाएं। कुरान शरीफ इस बात की हिदायत देता है कि जब मियाँ बीवी के दरमियान में इस तरह की कोई अनबन-सी हो जाए तो जो ख़ानदान के बड़े हैं, ज़िम्मेदार हैं, उनको उसको समझाना चाहिए, निपटाने की कोशिश करनी चाहिए। अगर इस पे बात हल ना हो तो उनको तंबीह करे, उनको डांटे भी। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बड़ा ख़ास मामला किया है मियाँ बीवी के साथ में, इसलिए कि ये बहुत ही नाजुक रिश्ता है और बहुत ही अहम रिश्ता है। इसी रिश्ते से दीगर रिश्ते शुरू होते हैं और यहीं से बेटा और बेटी और फिर तमाम रिश्ते आगे जा कर के बनते हैं। कुरान शरीफ में फरमाया गया हकमम मिन अहलिही व हकमम मिन अहलिहा, बीवी की तरफ से शौहर की तरफ से आप लें आदमी और बैठ करके इस मसले को हल करने की कोशिश करें, समझाएं। ख़्याल इस बात का रहे कि ये जो मसला है मियाँ बीवी का घर से बाहर ना जाने पाए। घर से बाहर जाएगा तो वो मामला और बिगड़ेगा। सुबकी अलग होती है, बेइज्जती रुसवाई अलग होती है जी। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस रिश्ते का इतना एहतराम किया है कि बाहर के लोगों को इसमें इन्वॉल्व होने की परमिशन नहीं दी। फरमाया कि नहीं ये तो बहुत सीक्रेट मसला है, इसमें घर के लोग बैठ के इस मसले को हल करें ताकि ये चाय खानों की जीनत ना बने। बिल्कुल मौसाब, और यहाँ जो लड़की के वालिदैन हैं उनकी जिम्मेदारी या उनकी कोताही ज़्यादा महसूस हो रही है। शादी के बाद लड़की का जो असल घर है उसके शौहर का घर है, वो समझाना चाहिए। बिल्कुल। 2 कॉलर्स और हैं हमारे साथ। सालार भाई, इस्तकबाल है आपका, फरमाइए सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी भाई। सवाल बाजी ये है कि हमारे गली के अंदर जो है तो मगरिब के टाइम और फजर के टाइम पे जो अज़ानें होती है तो जब कुत्ते बहुत रोते हैं तो कोई बुरी चीज तो सुनने को नहीं मिलेगी, या इसके लिए जानकारी चाहिए या दुआ चाहिए बचने के लिए? ये आपका सवाल बहुत अच्छा है और अक्सर ऐसा होता है। थोड़ा सा इंतजार सालार भाई। तहसीन, आप सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बहन, मेरा एग्जाम है 2-3 दिन में, मैं जो भी पढ़ रही हूँ मुझे याद नहीं रह रहा है, और मुझे कुछ दुआ या फिर कोई नमाज या कुछ उसके बारे में मुझे जानना था। ज़रूर। तहसीन साहबा, एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं हम यहाँ। इस ब्रेक के दौरान आप कागज़ और कलम का इंतज़ाम कर लें, बंदोबस्त कर लें। ब्रेक के बाद मिलते हैं तो इंशाल्लाह आपके सवाल पर मौलाना साहब आपको दुआ भी बताएंगे और याददाश्त मजबूत रखने का तरीका भी। छोटा सा वक्फा, बहुत जल्द हाजिर हुए। ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सबका इस्तकबाल है। कई सवालात हैं हमारे पास, लेकिन पहले तहसीन साहब आपका सवाल, यकीनन कागज़ और कलम का इंतज़ाम हो चुका है, तो कोई दुआ मौलाना साहब और कामयाबी के लिए कोई नमाज या कोई और तरीक़ा अगर है तो बता दें। उसके लिए तो एक वजीफ़ा और एक अमल ये कर लेंगे, रब्बि शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, ये पढ़ लें। और इसके साथ साथ हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील अगर पढ़ लें तो बहुत ही बेहतर होगा इनके लिए। कितनी बार पढ़ना है हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील की तस्बीह? 101 बार पढ़ लिया करें जी, 101 बार पढ़ लिया करें। और अगर एग्ज़ाम हॉल में जा रही हैं वो, तो जब तक पेपर उनको नहीं मिलता है वहाँ बैठ कर के मन मन में पढ़ते रहें उसको, इंशाअल्लाह अज़ीज़ सवालात आसान होंगे उनके लिए। और उसके लिए सलातुल हाजत पढ़ लेंगे, 2 रकात नमाज़ पढ़ करके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करें कि अल्लाह ये जो हमारा आने वाला एग्ज़ाम है, इम्तिहान है,
اس کو میرے لیے آسان بنا تو انشاءاللہ العزیز سوالات ان کے لیے آسان. سوالات کافی ہیں مولانا صاحب. فریسہ صاحبہ کا سوال یہ کہ اول تو گھر میں بیماری بہت ہے, دوسرے آپس میں لوگوں کے درمیان جھگڑے بہت ہوتے ہیں. اگر ان کے شوہر نماز پڑھتے ہیں تو ان کو یہ کہیں اپنے شوہر کو کہ فجر کی سنتیں گھر میں پڑھا کریں, فجر کی سنتیں گھر میں پڑھا کریں اور فرض جا کر کے مسجد میں پڑھا کریں. انشاءاللہ العزیز ان سنتوں کی برکت سے ان کے گھر میں جھگڑے نہیں ہوں گے, بیماریاں وہ بھی دور ہو جائیں گی انشاءاللہ العزیز. انشاءاللہ. اس کے لیے ایک وظیفہ کر لیں, سبحان اللہ العظیم و بحمدہ. یہ 3 بڑی بیماریوں کے شفا کی ایک بہت ہی کامیاب نسخہ ہے, سبحان اللہ العظیم و بحمدہ. کتنی بار پڑھنا ہے یہ؟ اس کو 101 بار پڑھ لیا کریں. 2 کالرز ہیں. کلیم صاحب تھوڑا سا انتظار, اس سے پہلے ایک بہن ہے ہمارے ساتھ, ان کا سوال لیتے ہیں. جی بتائیے زبیدہ صاحبہ, سوال کیا ہے آپ کا؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. ساری میں نماز ہو جاتا ہے کیا؟ کیسے, ذرا سوال دہرائیے. جیسے کہ میں ساری پہن, جی جی ٹھیک ہے. کلیم بھائی آپ بتائیے. جی آپ کا سوال ہم تک پہنچ گیا, بہت شکریہ فون کرنے کے لیے. وعلیکم السلام. جی بھائی. بھائی جاننا تھی کہ مطلب میرا ابو کا 8 دن میں طبیعت خراب سے انتقال ہو گیا. انتقال 2 مہینہ ہو چکا ہے. محتاج جانا تھا میرا ابو کا. تو ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ ان کا مطلب کچھ بتانے وقت کیا ہوا ہے یا الگ موجود ہے. مولانا صاحب ان کے بات میں یہ تو سمجھ میں آیا کہ ان کے والد کا انتقال ہو گیا, اس کے بعد یہ جو کہنا چاہ رہے ہیں وہ بات آپ تک پہنچی؟ وہ شاید پوچھ رہے ہیں کہ کوئی شیطانی حرکت ہوا تھا یا ان کے ساتھ میں کیا ہوا. اچھا, بہت کم وقت میں وہ بیمار رہے اور انتقال ہو گیا شاید. اچھا جی جی. دیکھیے موت کا جہاں تک مسئلہ ہے, موت اللہ رب العزت نے طے کیا ہے ایک آدمی کے لیے, اور کیسے موت آنی ہے کیسے نہیں آنی ہے وہ بھی اللہ رب العزت نے طے کیا ہوا ہے. تو 1 منٹ پہلے 1 سیکنڈ کے بعد موت تو آئے گی نہیں. اللہ نے جو ٹائم طے کیا ہے, اب اس کے بارے میں کہنا ہے کہ بھئی شیطانی حرکت سے ہوا ہے, کس وجہ سے ہوا, یہ تو بڑی نامناسب باتیں ہیں. بالکل, ہم کو تو اپنے اللہ رب العزت کی طرف سے تقدیر ہے اس پر راضی رہنا چاہیے. بے شک بے شک مولانا صاحب. سالار بھائی کا جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ فجر کی یا مغرب کی اذان کے وقت ہم دیکھتے ہیں کہ کتے روتے ہیں, جی, تو اس کو کس چیز سے تعبیر کریں, اور اگر یہ کوئی بلا ہے تو اس کے رد کے لیے, رد قضا کے لیے کوئی دعا؟ کتے جو روتے ہیں اس کی جو بات سمجھ میں آتی ہے, جو ہم نے سنا اور پڑھا ہے اس کے بارے میں, کہ جب اذان ہوتی ہے تو شیطان گوز کر کے بھاگتا ہے, شیطان گوز کرتے ہوئے بھاگتا ہے. تو اس بنیاد پر وہ کتے وغیرہ روتے ہیں, اور اس میں کوئی نحوست وغیرہ کی کوئی بات نہیں سمجھ میں آتی. پھر بھی کوئی تسبیح لا حول ولا قوت وغیرہ پڑھی؟ ہاں, یہ پڑھنے بہتر ہے. اللہ رب العزت اپنے فضل و کرم سے کوئی اس طرح کے بلا اگر آنے والی ہوگی تو انشاءاللہ اس کو ٹال دے گا. لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. جی, زبیدہ صاحبہ کا سوال ہے کہ ساری پہن کر نماز ادا کی جا سکتی ہے؟ دیکھیے ستر عورت تو یہ فرائض میں سے ہے, اور جن اعضاء کا ڈھکنا نماز میں اور غیر نماز میں ضروری ہے, اگر وہ اعضاء ڈھکے ہوئے ہیں تو ساڑی پہن کر کے بھی نماز ہو سکتی ہے. جی, ستر عورت ضروری ہے. بالکل. ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے علاقوں میں ٹریڈیشن یا کلچر کے طور پر یہ ایسا ہے کہ ساڑی کا رواج ہے. اگر وہ ساڑی پوری طرح سطر کو ڈھانک رہی ہے یا اس کے اوپر انہوں نے بہت بڑا سا دوپٹہ وغیرہ یا کوئی چادر لے لی ہے تو کوئی مذاق نہیں؟ ہاں, نماز ہو جائے گی. ستر عورت ضروری. جی, اب ایک اہم سوال یہ ہے اسرار بھائی کا کہ وہ جس کام میں ہاتھ ڈالتے ہیں وہ کام ہوتا نہیں ہے, یعنی کوئی بھی کام شروع کرتے ہیں کامیابی نہیں ملتی. جی جی, اولاً تو ان کو استغفار کرنا چاہیے, استغفار کی کثرت کرنی چاہیے, اور روزانہ کم سے کم 1 تسبیح تو پڑھ ہی لیا کریں. 2 تسبیح پڑھ لیں تو اور اچھا ہے, صبح و شام کی 100 بار کی. اور پھر اللہ رب العزت سے دعا کریں, نماز پڑھیں, انشاءاللہ العزیز آپ کے کاروبار میں اللہ آپ کو برکت دے گا. اور دکان ہے تو دکان پر, یا کارخانہ ہے تو کارخانے میں روزانہ 3 بار یا 7 بار سورہ مزمل پڑھ لیا کریں. جی, بہت شکریہ. فاطمہ صاحبہ بتائیے سوال کیا ہے آپ کا؟ اچھا جی, لڑکا ہے بہت ہم سے نفرت کرتا ہے, شادی ہو گئی ہے, شادی کو 2 سال بہت نفرت کرتا ہے, دم دیکھ نہیں چاہتا ہم کو, ماں کا دل سے پتاتا ہے بیٹا کے لیے, بہت نفرت کرتا ہے. فاطمہ صاحبہ یہ نفرت بے وجہ تو نہیں ہوگی, ایسا کیا ہوا جو آپ کا بیٹا آپ سے نفرت کرنے لگا؟
टीवी की आवाज थोड़ी देर के लिए कम कर दें। ऐसी क्या बात हुई जो आप दोनों के दरमियान ये नफरत पैदा हो गई? पता ना, बहुत दुख से पालन को शादी में बहुत परेशानी। बहरहाल थोड़ा सा इंतजार, मौलाना साहब की रहनुमाई जरूर पहुंचेगी। खालिद भाई आप बताइए सवाल क्या है? वालेकुम अस्सलाम। जी ये पिछले 5-7 दिन से मेरे घर में जो बीवी है उसको थोड़े से असरात हो गए, इलाज कराया तो बताया गया है कि शैतानी हरकतें, तो काफी तकलीफ हो रही है। आपसे एक दरखास्त है मेरी कि आप कोई दुआ बताइए या दुआ कीजिए, अल्लाह ताला हमारे घर की ये तकलीफ है दूर कर दे। रोटी रोजगार में भी इस परेशानी से, रोटी रोजगार में भी थोड़ी तकलीफ आ रही है। अल्लाह आपकी तमाम परेशानियों को दूर करे। जी मौलाना साहब, ये 2 सवाल हमारे पास रह गए और वक्त बहुत कम है। जी पहला जो सवाल ये है असरात वाला, जो इनकी असरात वाला, जी अहलिया, अगर ये भाई कुरान शरीफ पढ़ लेते हैं जी, नहीं पढ़ पाते हैं तो किसी और से, ये तो बड़ी बुरी बात है कि मुसलमान कुरान शरीफ ना पढ़ पाए, तो सूरह बकरा की तिलावत करें, सूरह बकरा की तिलावत करें, रोज़ाना अपने घर में पढ़ें और ख़ुद अपने अहलिया पर दम करें और पानी में दम करके उनको पिलाएं। इससे 2 फ़ायदे होंगे, जो असरात हैं इंशाअल्लाह वो भी दूर होंगे और इंशाअल्लाह अज़ीज़ घर में खैर बरकत भी आएगी। कम से कम कितने दिनों तक पढ़ना है? कम से कम 41 दिन तक तो पढ़ना ही चाहिए उनको। और अगर कोई शख्स रोज़ाना ना पढ़ सके तो मामूल बनाना चाहिए, तो कुरान शरीफ से उनका ताल्लुक़ होना चाहिए। जी जी। हाँ, और जब उनका अपना खुद ज़ाती मफाद भी उससे वाबस्ता है, उससे असरात भी लेने हैं, तो और तो दिल लगी से उनको पढ़ना चाहिए। जी बहुत शुक्रिया। अब फातिमा साहिबा का सवाल बहुत अहम है कि जब से बेटे की शादी हुई है वो मुझसे बददिल हो गया है और अब इतना मुतनफ़िर हो चुका है कि वो अपनी माँ को देखना नहीं चाहता। तो एकदम से तो ये नफ़रत पैदा होती नहीं मौलाना साहब, अगर असबाब व अवामिल पर नज़र डालें क्या वजह हो सकती? नहीं, ऐसा तो नहीं होना चाहिए बेटा माँ से नफ़रत करे और बाप से नफ़रत करे। ये बातें दो वजह से होती हैं। एक तो ये कि दीनदारी नहीं होती है लोगों में, माँ बाप के हुकूक़ नहीं समझते हैं, माँ बाप के हुकूक़ नहीं समझते हैं कि माँ बाप का दर्जा क्या है, उनका हक़ क्या है। और शादी के बाद में फिर जब एक नया मसला उनके साथ में जुड़ जाता है, बीवी जुड़ जाती है, उसकी ज़रूरतें और हाजात जुड़ जाती हैं, तो कभी कभी होता है कि आमदनी के मसाइल को लेकर के और दीगर मसाइल को लेकर के आपस में तनाव हो जाता है। तो बेहतर यह है कि वो बैठ कर के आपस में इस बात को समझें, बच्चे को बुलाएं और उससे पूछें कि भाई तुम्हारे जायज़ मुतालबात क्या हैं, अगर हमारी तरफ से मोहब्बत में कुछ कमी हो तुम्हारे लिए, तुम्हारी बीवी के लिए, कोई छोटी सी दुआ बता दें मौलाना साहब, चूँकि वक्त बहुत कम रह गया है। इसके लिए दुआ तो आप इस्तिग़फ़ार भी करें अपने लिए और ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह भी पढ़ें, इंशाअल्लाह अज़ीज़ फ़ायदा होगा इसका। इंशाअल्लाह अल्लाह दिलों में जगह पैदा करेगा। तो बहुत बहुत शुक्रिया तमाम नाज़रीन की भरपूर रहनुमाई के लिए और स्टूडियो में तशरीफ़ आवरी के लिए। नाज़रीन, हमारी और मौलाना साहब की आपसे मुलाकात का ये सिलसिला यहीं तक। एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, लेकिन ब्रेक के बाद अतहर सईद साहब होंगे और उनके साथ होंगे डॉक्टर मोहम्मद असलम खान साहब, मशहूर व मारूफ फिजिशियन, होंगी सेहत की बातें। तो यहाँ हम ले रहे हैं छोटा सा वक्फा, आप देखते रहे राह नजात जी सलाम पर। शुक्रिया शगुफ्ता। ब्रेक के बाद तमाम नाज़रीन का हम एक मरतबा फिर इस्तक़बाल करते हैं, खैर मक़दम करते हैं और बातों का सिलसिला शुरू करते हैं। और बातों का सिलसिला शुरू करने के लिए इस वक्त हमारे पास आलमी शोहरत याफ्ता डॉक्टर असलम खान साहब मौजूद हैं, जो कि नेशनल मेडिकल कॉलेज सहारनपुर में प्रिंसिपल हैं और बहुत ही ज़्यादा तजुर्बेकार हैं। इस्तक़बाल डॉक्टर साहब आपका स्टूडियो में। अस्सलाम वालेकुम। शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम। और नाज़रीन, आज हम बात करेंगे ऐसे कोर्सेज़ की जो कि अगर हम मदारिस से फ़ारिग़ हैं, आलिम का कोर्स हमने किया है, हमने हाफिज़ कुरान का कोर्स किया है, या कोई भी इस तरह का उर्दू मीडियम से कोर्स किया है और ज़रिया माश भी हम तलाश करना चाहते हैं, तो उसके हिसाब से बहुत मुफीद कोर्सेज़ की हम बात करेंगे। यानी यूनानी और आयुर्वेदिक में किस तरह के कोर्सेज़ और कौन से कोर्सेज़ मुहैया हैं, वो हम बात करेंगे नेशनल मेडिकल कॉलेज सहारनपुर में। डॉक्टर साहब रहनुमाई फरमाएँ किस तरह से कौन कौन से कोर्सेज़ हैं। जी बेशक ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है जी कि जो हमारे मदरसे से फ़ारिग़ीन हैं जी तो वो या तो कहीं इमामत करते हैं या फिर कहीं मदरसा खोल लेते हैं जी। तो उनके लिए हमने फिर ये सोचा कि वो लोग अपना बावक़ार ज़िंदगी बिताएं और वो एक तबीब की हैसियत से, एक डॉक्टर की हैसियत से, एक हकीम की हैसियत से
समाज में उनकी इज्जत हो। बिल्कुल, मैं यही चाहता हूं कि दरसो तदरीस के सिलसिले के साथ साथ ये कोर्सेज, कुछ इस तरह के कोर्सेज आप बताएं ताकि दरसो तदरीस का सिलसिला भी चलता रहे और दूसरा जो माश का ज़रिया है वो भी शुरू हो जाए। जी, उसके लिए हमने बहुत ही कोशिश की और कोशिश करने के बाद में अल्लाह ने अच्छे बेहतर नताइज किए हमारे लिए। जी जी। तो उसमें वो जितने भी हमारे अदीब हैं या आपके उर्दू के हैं, अरबी के पढ़े हुए हैं, फ़ारसी के पढ़े हुए हैं, जी जी, फ़ारसी बोर्ड से उन्होंने मौलवियत की है, या फ़ाज़िल देवबंद किया है, FD किया है, जी जी, या फ़ाज़िल दीन किया है, या किसी मदरसे से भी कोई सनद उन्होंने हासिल की है, तो उस सनद के बेस पर उनको एलिजिबिलिटी है उनकी डिप्लोमा यूनानी मेडिसिन एंड साइंस में दाखिला लेने की। वो 1 साल का कोर्स है, महज 17,000 रुपये वो जमा करें, बाकी उनकी ट्रेनिंग फ़ीस या दीगर फ़ीस या एग्ज़ाम फ़ीस जो है वो कॉलेज की तरफ से दी जाती है। सिर्फ वो जमा करें और उसमें 1 साल में उनके पास डिप्लोमा आ जाएगा और वो अपना आपको तबीब की हैसियत से पाएंगे समाज में इंशाल्लाह। उसके बाद मुस्तकबिल क्या है ऐसे लोगों का? कोर्सेज करने के बाद क्या मुस्तकबिल है और किस तरह से वो ज़रिया माश हासिल कर सकते हैं? उसके लिए बहुत अच्छा है कि वो अपना मतब भी खोल सकते हैं, या अगर वो किसी वजह से कुछ महसूस करते हैं कि अभी उनमें कमी है तो किसी तबीब के पास रह करके या किसी अत्तार के पास रह करके वो सर्विस कर सकते हैं। जी जी। और उनका ज़रिया माश बढ़ जाएगा और जब उन्हें तजर्बा हो जाए, अच्छा जैसे MBBS करने के बाद भी इंटर्नशिप की जाती है, जब वो इस तरह की इंटर्नशिप कर लें अपनी ज़िंदगी में तो उसके बाद में वो अपना मतलब खोल लें। हाँ। और बहुत अच्छा उनको ज़रिया माश होगा। यानी मुस्तनद कोर्स करने के बाद वो कर सकते हैं और तजुर्बा हासिल करने के बाद मज़ीद जो है अपने माश के दरवाजे खोल सकते हैं। एक सवाल और आता है, नेशनल मेडिकल कॉलेज की बात जब आती है तो हमारे जो नए नाजरीन हैं उनके लिए पूछना चाहता हूँ कि क्या हॉस्टल की फैसिलिटी वहाँ पर मुहैया है? जी हाँ, जो ख़वातीन हैं, लड़कियाँ हैं, उनके लिए हमने हॉस्टल बनाया है अभी। जी जी जी। तो उसमें वो रह सकती हैं, वो ज़्यादा महंगा नहीं है, 48,000 पर ईयर है। उसमें उनका लॉजिंग, बोर्डिंग, मतलब खाना पीना, रहना सहना सब कुछ मुहैया उसमें है, और 17,000 फीस है सिर्फ कोर्स की। तो जो ऐसी हमारी आलिमा हैं जो बनना चाहती हैं, काफ़ी अभी लखनऊ से पढ़ के गई हमारे यहाँ, नदवे से आई, वो पढ़ के गई माशाल्लाह। हाँ माशाल्लाह पढ़ के जाती हैं, तो उसके बाद में वो काम कर रही हैं, दीन का काम भी कर रही हैं साथ साथ, और साथ साथ तबीब का काम भी कर रही हैं। और कुछ लोगों ने हमारे यहाँ चूँकि डिप्लोमा फार्मेसी यूनानी भी है, डिप्लोमा फार्मेसी आयुर्वेदिक भी है, डिप्लोमा फार्मेसी होम्योपैथिक भी है, तो वो सब उसमें अहल हैं, वो कर सकती हैं। उसके बाद में अपना मेडिकल स्टोर खोल सकती हैं या अपनी एजेंसी लेकर के अपना कारोबार कर सकती हैं। अच्छा, जो लोग दूर दराज बैठे हुए हैं या फिर दूसरे ममालिक से राब्ता कायम करना चाहते हैं, दाखिला लेना चाहते हैं, तो क्या ऑनलाइन एडमिशन की सहूलत है? जी अल्लाह का शुक्र है। देखिए कि सारी हिंदुस्तान से लोग पढ़ना ऑस्ट्रेलिया या अमेरिका जाते हैं, लेकिन हमारे यहाँ ऑस्ट्रेलिया से भी लोग पढ़ रहे हैं माशाल्लाह। हाँ, वो जो डिप्लोमाज उनके यहाँ नहीं है, वो डिप्लोमा हमारे यहाँ है। तो जो हमारे यहाँ लड़के पढ़ रहे हैं ऑस्ट्रेलिया से, उन्हें बड़ी हैरत हुई कि इतना सस्ता कोर्स हिंदुस्तान में, और उसके बावजूद जो है हमें मालूम नहीं, तो उन्होंने फिर अप्लाई किया। उन्होंने अभी बल्कि अभी एग्ज़ाम्स हुए, उनके पास हो गए हैं वो लोग। तो ऐसे चलता रहता है, वो ऑनलाइन कर लेते हैं, चूँकि ये सिलसिला अमेरिका ने शुरू किया था ऑनलाइन का, ताकि हमारे जो एक्चुअली नेशनल मेडिकल कॉलेज नहीं बल्कि इसका असल नाम जो है नेशनल मेडिकल इग्नू कम्युनिटी कॉलेज है। जी। तो कम्युनिटी कॉलेज से मुराद ये है कि वो अपने में एक यूनिवर्सिटी होता है। बेशक जी। जो लोग अपनी लाइफ में पढ़ाई को छोड़ चुके या किसी वजह से गरीबी की वजह से फीस नहीं दे सके या रेगुलर कोर्स नहीं कर सके, तो वो हमारे यहाँ पर ऑनलाइन कर सकते हैं, हमारे यहाँ पर रेगुलर पढ़ सकते हैं, हमारे यहाँ पर ट्रेंड हो सकते हैं, समाज में उनकी फिर से इज्जत हो सकती है। देखिए ये माशाल्लाह बिल्डिंग है, आप देख रहे हैं, बहुत खूबसूरत। तो हमने ये कोशिश की है कि जो यहाँ आए पढ़ने वाले, तो उनको ये ना लगे कि भाई हम जिस इदारे में पढ़ रहे हैं वो इदारा खूबसूरत नहीं है, अच्छा नहीं है, अच्छी जगह पर कायम नहीं है। तो 1984 से कायम है। 1984 अल्लाह का शुक्र है, इसमें से हज़ारों बच्चे, और इसमें से आपने भी जिक्र किया मदरसे के फारिगिन भी सैकड़ों की तादाद में निकल के यहाँ से अपने अपने खित्ते में काम कर रहे हैं, कामयाब हैं माशाल्लाह, कामयाब हैं। बिहार से, महाराष्ट्र से काफ़ी लोग आते हैं, और ये हमने नहीं, ये BUMS में के लिए भी ये लोगों ओरिएंटेड सीट 5 सीटें हर कॉलेज में होती हैं। उनकी मालूमात के लिए बता दें कि हर कॉलेज में 5 सीटें जो होती हैं वो क्लासिकल एजुकेशन के लिए होती है, ख़ासतौर से वो वहाँ भी अप्लाई कर सकते हैं। क्या नेशनल मेडिकल कॉलेज से पास आउट करने के बाद, यानी हम यूनानी और आयुर्वेदिक कोर्सेज की बात कर रहे हैं, तो यहाँ से पास आउट करने के बाद बैरून मुल्क भी क्या एम्प्लॉयमेंट मिल सकता है डॉक्टर साहब? जी अच्छा सवाल किया आपने। जो हमारे BSS से कोर्स है, ये भारतीय संसद से पास है BSS, और 1952 में नेहरू जी ने इसको पास कराया था कि नॉन पॉलिटिकल इदारा रहेगा, और इस इदारे से जो फारिगीन होंगे वो हिंदुस्तान की डेवलपमेंट में काम करेंगे। तो ख्वाह वो हिंदुस्तान में रह के करें, हिंदुस्तान से बाहर जाकर करें, तो मिनिस्ट्री
जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री है उसने इनके जो हमारे यहाँ से पास आउट होकर जाते हैं उनको वीज़ा फराहम कर देती है, किसी मुल्क में जाके अपना काम कर सकते हैं। और वाकई आजकल तो यूनानी और आयुर्वेदिक का क्रेज़ है, लोग एलोपैथी से यूनानी की तरफ आना चाहते हैं, जो नेचुरल तरीक़ा इलाज है उसको अपनाना चाहते हैं। और इसमें जो लोग माहिर हैं, जो कोर्स करने के बाद चाहे वो मुल्क में हो चाहे वो बैरून मुल्क में हो, माश भी कमा सकते हैं, इज़्ज़त भी कमा सकते हैं और बेहतरीन जो पेशा है बिल्कुल तिब का उसको अपना सकते हैं। डॉक्टर साहब ये बताएं कि राब्ता कैसे कायम किया जा सकता है? राब्ता करने के लिए तो हमारी NMICC.com वेबसाइट है जी, या holisticnaturopathy.in पर राब्ता कर लें, दोनों इंटरलिंक्ड हैं आपस में। और अगर बाय द वे ये भी भूल जाएं तो 9997153735 पर वो हमसे मालूम कर सकते हैं या मैसेज कर सकते हैं हमें, या जो दूसरा नंबर डिस्प्ले हो रहा है हमारा उस पर वो कर सकते हैं। और या अपने मोबाइल में वो सिर्फ गूगल में उसको माइक खोलें और ये कह दें नेशनल मेडिकल कॉलेज का मैप या कहाँ पर वाक़ है, फ़ौरन सामने नक्शा आ जाएगा और आपको नेविगेशन के ज़रिए बताती रहेगी लड़की। और आपको जिस भी ज़रिए से आप जाना चाहें, कार से, बस से या रेल से, या बाहर से जो फॉरेन से आते हैं प्लेन से, वो आ सकते हैं। कोई बिल्कुल, अगर प्लेन से आ रहे हैं तो जो करीबी हवाई अड्डा है वो दिल्ली है, दिल्ली से बाई रोड सहारनपुर पहुंचा जा सकता है। और सहारनपुर उत्तर प्रदेश में वाक़ है नाज़रीन, और उत्तर प्रदेश के सहारनपुर में बहुत खूबसूरत लोकेशन है जहां तक नेशनल मेडिकल कॉलेज की है, बहुत बड़ा इहाता है और वहां पर मुख्तलिफ कोर्सेज़ हैं। लेकिन आज हमने ख़ास तौर पर आयुर्वेदिक और यूनानी कोर्सेज़ के ताल्लुक़ से डॉक्टर असलम खान साहब से रहनुमाई हासिल की है कि किस तरह से ख़ास तौर पर उर्दू मीडियम के बच्चे, और वैसे तो किसी भी मीडियम के बच्चे हों वो अहल हैं, वहाँ पर दाखिला ले सकते हैं और अपना करियर बेहतर बना सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर असलम खान साहब हमें वक्त देने के लिए और हमारे नाज़रीन की रहनुमाई फरमाने के लिए। तमाम सलाम जी इस्लाम के व्यूअर्स का बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। बिल्कुल, जो कोऑपरेट कर रहे हैं नेशनल मेडिकल कॉलेज को उनके लिए भी, और जो लोग आना चाहते हैं उनके लिए भी शुक्रिया। तो नाज़रीन, ये था राह निजात का आज का शुमारा जिसमें डॉक्टर असलम खान साहब से हमने यूनानी और आयुर्वेदिक कोर्सेज़ के ताल्लुक़ से बात की है। आइंदा शुमारे में मुलाकात के वादे के साथ अपने मेज़बान अतर को भी इजाज़त दें, लेकिन आप कहीं ना जाएँ, लगातार देखते रहें जी सलाम, चूँकि आगे आप देखेंगे 5 मिनट में 25 खबरें। अस्सलाम वालेकुम।